दोस्तों, वैसे तो टी20 वर्ल्ड कप मैच देखने से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन मौजूदा दौर के टी20 वर्ल्ड कप 2022 के कुछ ज़्यादा ही दिलचस्प, थ्रिलिंग और नाकाबिल यकीन मैचेस से भरपूर था। इस वर्ल्ड कप में कई ऐसे अपसेट मोमेंट थे जिन्होंने तारीख रकम कर दी और शायकीन को हैरत में डाल दिया। आज की वीडियो में टी20 वर्ल्ड कप 2022 के सबसे बड़े अपसेट के बारे में बताने वाले हैं। नंबर 1, नामीबिया वर्सेस श्रीलंका। दोस्तों, नामीबिया और श्रीलंका का टी20 वर्ल्ड कप का मैच बहुत अपसेट मोमेंट था, जिसमें श्रीलंका के अगेंस्ट नामीबिया को 55 रन से फतह नसीब हुई, जो कि शायद किसी ने सोचा भी न होगा, क्योंकि किसी के वहम और गुमान में भी न था, क्योंकि एशिया कप 2022 के चैंपियन को ऐसी टीम की शिकस्त से दो चार होना पड़ेगा। श्रीलंका ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया। मैच के स्टार्ट में श्रीलंका ने उम्दा बॉलिंग का मुजाहरा किया और तीसरे ओवर में दोनों ओपनर को पेविलियन भेज दिया, लेकिन नामीबिया ने हिम्मत नहीं हारे और उम्दा बैटिंग का मुजाहरा करते हुए हिटिंग जारी रखी और 163 रन हदफ दिया गया। 63 रन बनाकर अपनी इनिंग्स मुकम्मल कर ली। यूँ श्रीलंका को 164 रन का हदफ दिया गया। श्रीलंका के प्रथम साका ने पहले बॉल पर चौका मारकर इनिंग्स की ज़बरदस्त शुरुआत की, लेकिन बदकिस्मती से पावर प्ले में ही श्रीलंका के 3 बैट्समैन आउट हो गए। इससे टीम के हौसले पस्त हो गए और नामीबिया के हौसले मजीद बढ़ गए, जिसका सबूत उसने अपने शानदार बॉलिंग से दिया। इन्होंने 19 ओवर में 108 रन पर ऑल आउट किया और श्रीलंका जैसी मजबूत टीम को शिकस्त देकर तारीख रकम कर दी। ये क्रिकेट की तारीख में एक बहुत अपसेट मैच था। नंबर 2, स्कॉटलैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज़। दोस्तों, क्रिकेट वर्ल्ड कप का दूसरा अपसेट मैच स्कॉटलैंड और वेस्ट इंडीज़ के दरमियान था, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था कि 2 दफ़ा टी20 वर्ल्ड कप के चैंपियन को स्कॉटलैंड से शिकस्त हुई, जो कि इनके सामने कमज़ोर तरीन टीम है, मगर होता वही जो मंजूरी खुदा होता है। इस मैच की शुरुआत में स्कॉटलैंड की धुआंधार बैटिंग से हुई। उन्होंने पहले ओवर्स में 2 छक्के और चौके मारकर टीम के हौसले मजबूत कर दिए। इन्होंने 6 ओवर्स में 54 रन बना चुके थे और अभी तक कोई प्लेयर आउट नहीं हुआ था। स्कॉटलैंड से ज़बरदस्त स्किल का मुजाहरा किया और वेस्ट इंडीज़ को जीतने के लिए 161 रन का टारगेट दिया, जो कि वेस्ट इंडीज़ जैसे मजबूत टीम के लिए अचीव करना ज़्यादा मुश्किल न था। यूँ ही वेस्ट इंडीज़ ने बैटिंग शुरू की। स्कॉटलैंड ने अच्छी बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए पहले ओवर में सिर्फ 1 रन देकर दूसरे और तीसरे ओवर में क्लेमेंडन ने 1 चौका और 3 चौके मारकर एक ज़बरदस्त बैटिंग का मुजाहरा किया, लेकिन बदकिस्मती से तीसरे ओवर में ही आउट हो गए और इसके साथ वेस्ट इंडीज़ के विकेट गिरना स्टार्ट हो गई। 20 ओवर मुकम्मल होने से पहले ये तमाम प्लेयर आउट हो गए और 18.3 ओवर में सिर्फ 118 रन बना सके और यूँ स्कॉटलैंड को 42 रन से शानदार जीत मिली। वेस्ट इंडीज़ का स्केल के बगैर ये पहला टी20 वर्ल्ड कप था जिसकी कमी का एहसास हो रहा था। नंबर 3, वेस्ट इंडीज़ वर्सेस आयरलैंड। टी20 वर्ल्ड कप 2022 का तीसरा अपसेट मोमेंट वेस्ट इंडीज़ की ही शिकस्त का ही था, जिसमें इनको एक दफ़ा फिर एक कमज़ोर टीम से शिकस्त हुई। इसी वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज़ दूसरी दफ़ा एक कमज़ोर टीम के सामने हिम्मत हार गई। वेस्ट इंडीज़ ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया, लेकिन एक दफ़ा फिर अच्छी बैटिंग का मुजाहरा करने में नाकाम हुए और तीसरे ओवर में ही ओपनर बैट्समैन आउट हो गए और पावर प्ले में ही दोनों बैट्समैन आउट हो गए और सिर्फ 41 रन बनाए। इस तरह इन्होंने आयरलैंड को जीतने के लिए 147 रन का टारगेट दिया, जो कि आयरलैंड जैसी टीम के लिए अचीव करना आसान नहीं था, लेकिन मैदान में कुछ और ही होने वाला था, जिसे देखकर हर कोई दंग रह गए। ये वेस्ट इंडीज़ की बदकिस्मती थी या आयरलैंड की मेहनत का फल था कि इन्होंने अपने से कई गुना ज़्यादा मजबूत
ٹیم کو ہرا کر تاریخی فتح اپنے نام کر دی۔ آئرلینڈ نے 17.3 اوورز میں اسکور کو اپ کر کے دنیا کو حیرت میں ڈال دیا اور 9 وکٹوں سے آئرلینڈ کو فتح نصیب ہوئی۔ ویسٹ انڈیز کی ٹیم اور تماشائی اس وقت بہت افسردہ دکھائی دے رہے تھے۔ نمبر 4 زمبابوے ورسز پاکستان۔ دوستوں، ٹی20 ورلڈ کپ 2022 میں پاکستان کے زمبابوے کے ہاتھوں ہارنے کا بھی ایک بہت اپسیٹ مومنٹ تھا، کیونکہ انڈیا کے ہارنے کے بعد بابر اور اس کی کمپنی سے یہ امید نہیں تھی کہ وہ زمبابوے کے خلاف بھی کچھ ٹیکیں گے۔ زمبابوے کے اوپنر نے پاور پلے کے شروع میں اپنی ٹیم کو اچھا سٹارٹ دیا، جس میں انہوں نے شاہین اور شاہد نسیم کو پریشان کر رکھا تھا، لیکن حارث رؤوف نے بالآخر اپنا جلوہ دکھایا اور 5ویں اوور میں 1 وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد 14 اوور میں شاداب نے اکٹھے 2 وکٹیں حاصل کی۔ ان کے ساتھ محمد وسیم نے بھی عمدہ بالنگ کرتے ہوئے 4 وکٹیں حاصل کیں اور زمبابوے کو 130 رنز پر آؤٹ کر کے اپنے لیے 130 رنز کا ٹارگٹ طے کیا۔ جو ہی پاکستان کی بیٹنگ شروع ہوئی، زمبابوے نے عمدہ بالنگ کا مظاہرہ کیا اور پاور پلے میں ہی پاکستان کے دونوں اوپنرز کو پیویلین کی راہ دکھائی، جس کے بعد ٹیم کے حالات کچھ اچھے نہیں دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے بعد سکندر رضا نے مزید 3 وکٹیں حاصل کر کے پاکستان ٹیم کی کمر توڑ دی اور آخری بال پر پاکستان کو جیتنے کے لیے 2 رن درکار تھے، لیکن بدقسمتی سے شاہین شاہ نے ایک ہی رن بنا کر دوسرے میں رن آؤٹ ہو گئے اور یوں ہی پاکستان کو 1 رن سے شکست ہوئی۔ اس کے بعد پاکستانی شائقین کی دل ٹوٹ گئی، کیونکہ ایسا دکھائی دے رہا تھا کہ پاکستان سیمی فائنل سے پہلے ورلڈ کپ سے باہر ہو جائے گا، لیکن اس مشکل حالات کے باوجود پاکستانی ٹیم سیمی فائنل میں اور پھر فائنل میں پہنچ گئی۔ نمبر 5 ساؤتھ افریقہ ورسز نیدرلینڈ۔ دوستو، ساؤتھ افریقہ اور نیدرلینڈ میچ بھی ٹی20 ورلڈ کپ کا ہی نہیں بلکہ ٹی20 ورلڈ کپ ہسٹری کا سب سے بڑا اپسیٹ مومنٹ تھا، کیونکہ ساؤتھ افریقہ جیسے مضبوط ترین ٹیم کو مات دینا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ بیٹنگ ہو یا بالنگ، دونوں میں یہ کامیاب ٹیم ہے، لیکن نیدرلینڈ کے ہاتھوں شکست ان کے لیے بہت شرمناک بات تھی۔ میچ شروعات میں نیدرلینڈ کی بیٹنگ سے ہوئی، انہوں نے شاندار بیٹنگ کا مظاہرہ کیا اور 12 اوور میں ان کا صرف 1 آؤٹ تھا، جو کہ حیران کن بات تھی، کیونکہ ساؤتھ افریقہ کے پاس اچھے بیٹسمین کے علاوہ بالر بھی موجود تھے، جس کے سامنے بیٹسمین کا زیادہ دیر تک ٹھہرنا ممکن نہیں تھا۔ لیکن نیدرلینڈ نے بہت ہی زبردست اننگز کھیلی اور 159 رنز کا ہدف دیا۔ 159 رنز کا ٹارگٹ ساؤتھ افریقہ کے لیے کوئی زیادہ نہیں تھا، کیونکہ اس ٹیم میں اچھے بلے بازوں کی کمی نہیں ہے، لیکن اس میچ کو جتوانے کے لیے ساؤتھ افریقہ کا کوئی بھی ہتھیار کام نہ آ سکا۔ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم شروعات میں اچھی ہی لگی، لیکن 12 اوور میں ان کے اچھے بلے باز آؤٹ ہو گئے اور یہ 159 رنز کا ٹارگٹ پورا نہیں کر پائی، اور اس کے ساتھ ساؤتھ افریقہ نے 145 رنز پر 8 کھلاڑی کے نقصان پر ان کی اننگز مکمل ہوئی اور اس طرح نیدرلینڈ کو 13 رنز سے زبردست کامیابی ملی اور اس طرح پاکستان کو بھی سیمی فائنل کا موقع مل گیا، جو ناممکن ہو چکا تھا۔ اور اس طرح پاکستان کو سیمی فائنل کا موقع مل گیا جو کہ ناممکن ہو چکا تھا۔